सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, यूट्यूब से ज़िंदगी से आपका फैमिली मौलिक डॉक्टर रियाज शाहिद आज आपसे मुखातिब है। आज का मौजू इसलिए भी अहम है कि ये नफसियाती बीमारी, नफसियाती परेशानियों और मेंटल डिसऑर्डर्स के अंदर एक बहुत ही जिसे कहते हैं कोर पॉइंट है और बड़ा मुस्तनद समझा जाता है, बिलखसूस आजकल के ज़माने में, क्योंकि ज़्यादा इन्हिसार हम लोग जो है अद्वियात पे नहीं करते। हम ज़्यादातर ये देखते हैं कि मरीज़ के मौजूदा हालात जो हैं वो स्टिमुलाई या स्ट्रेसेस जो हैं या डिस्ट्रेसेस जो हैं जो उसे तंग करते हैं, जिनकी वजह से वो डिप्रेशन में या ओसीडी का या जो है वो शायद हो चुका हुआ है या वो क्रॉनिक डिप्रेस है, तो अमूमन साइकियाट्रिस्ट जो हैं दो बातें ज़रूर करते हैं कि इलाज के लिए जिसे कहते हैं वर्बल टॉक के ज़रिए, टॉक थेरेपी या ब्रेन स्टॉर्मिंग के ज़रिए जो है उसके जो ख्यालात की तख्ती है जिस पर कि गुज़श्ता जो है नेगेटिव थाट्स या कुछ हादसात जो हैं वो रकम हो चुके होते हैं उनको दूर करे और उसे माजी भुलाकर मुस्तकबिल और मुस्तकबिल के साथ ही मौजूदा यानी हाल की तरफ लाए। तो आपसे सवाल है डॉक्टर रियाज का, आप मेरे मालिज हैं, आप मुझसे सवाल कीजिएगा, मैं अपने हालात बताऊंगा और हो सकता है कि सईद साहब भी जो है ये हमने एक मुकालमा जो है ये बना लिया है कि इससे आप और मैं गुजारिश करूंगा कि जितने भी नफसियाती मरीज इस प्रोग्राम को देख रहे हैं वो तमाम इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें और अपने दोस्तों को मैक्सिमम जो है व्हाट्सएप पे और फेसबुक पे जो है और मैसेंजर पे जो है भेजें और फिर जो है उनसे भी उनके ख्यालात लें। तो मैं अब मरीज़ हूँ, ठीक है, मुझे कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी के लिए सईद साहब ने बुलाया हुआ है, तो सईद साहब मुझसे कुछ सवालात करते हैं। पहले तो ये है कि तमाम लोग एक एक सफ़ा ले लें, एक बड़ा पेज ले लें, लकीरदार सफ़ा हो, पेन ले लें, उस पर अपना नाम लिखें, डॉक्टर मोहम्मद रियाज शाहिद, एज 70 ईयर्स, बिलोंग्स टू KPK, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन लिखना चाहते हैं लिखें, 1 2 3 4 5 करके, ठीक है कि नहीं, डेट लिखिए और फिर 3 4 5 5 सवालों में आप वो तमाम चीज़ें लिख लीजिए जो कि आपको इस वक्त या गुज़श्ता चंद महीनों या सालों से आपके लिए स्ट्रेस का बायस है, तकलीफ़ का बायस है, ज़हनी बीमारी का बायस है, वो आप लिख लें, क्योंकि इन 3 सवालों या 5 सवालों को हम जवाबात में लेना पसंद करेंगे कि आप अपने कमेंट्स में लिखें और हम अपने कमेंट्स में आपको इंडिविजुअल भी जवाब देंगे और कलेक्टिवली जवाब देंगे। तो सही साहब आप मुझे बताएं कि आप इस वक्त आप डॉक्टर हैं क्योंकि मुकालमा आपके पास है, तो आप बताइए आप क्या पूछना चाहते हैं। जी, हम आपसे ये पूछना चाह रहे हैं कि आपको अपने इर्द गिर्द किस किस्म के माहौल या लोगों से घबराहट होती है? हाँ, अब देखिए ना, जो CBT का सामने मरीज बैठे हुए जैसे मैं हूं, तो कुछ ऐसी चीज़ें, मिसाल के तौर पे मैं बहुत से मेहमानों में घबरा जाता हूं या मुझे वो शख्स नज़र आ जाता है जिसने मुझे तकलीफ़ पहुंचाई है, तो वो अगर मुझे नज़र आ जाता है, गो कि मेरी उससे एनिमिटी नहीं है या कोई दुश्मनी नहीं है, लेकिन मेरे ख्यालात में कुछ वाक़यात आ जाते हैं। मिसाल के तौर पे अब मैं मरीज़ हूँ, लेकिन मेरे साथ मेरे एक और मरीज़ भी हैं जिन्होंने मुझे एक ख़त लिखा है कि वो मुझसे मिलना चाहते हैं और पूछना चाहते हैं मैं किस डॉक्टर से इलाज करवा रहा हूँ। तो उन्होंने मुझे कहा कि मेरे चंद दोस्तों ने 5 महीने पहले जो है मुझे गलती से या शरारत में जो है भंग और भंग में कोई चीज़ें मिला के पिला दी थी। तो मेरे उन दोस्तों से ताल्लुकात भी ख़राब हो गए हैं और मैं अब तक ये समझता हूँ कि मेरी जो भी बीमारी है उसी वजह से है। तो वो मेरे दोस्त का सवाल है, क्योंकि मेरा दोस्त है, मैं उसको हल करना चाहता हूँ, तो मैं ज़्यादा हजूम में घबरा जाता हूँ या जो है मैं उस आदमी को जब कभी देखता हूँ तो मेरे दिल में आ जाता है कि इसने मेरे साथ बड़ी ज़्यादती की थी। तो इस चीज़ को दूर करने के लिए फिर जो है हमने एक फार्मूला बनाया है कि हम उसको लिख लेते हैं, क्योंकि डायरी लिखना इस मरज़ में बहुत ज़रूरी है कि जी फ़लाँ फ़लाँ वक्त में ये वाक़या हुआ था, ये वाक़या हुआ था। अब आगे हल हल एक भी हो सकता है, दो भी हो सकते हैं, 30 भी हो। पहले तो ये है कि ये माजी है, तो माजी में बार बार जाने से आपको क्या मिलता है? वो एक शेर भी है कि याद माजी अजाब है यारब, छीन ले मुझसे हाफिजा मेरा, ठीक है नहीं। तो ये जो अच्छे वाक़यात अगर आप याद करते हैं तो आपके चेहरों पे मुस्कुराहट आ जाती है,
ہم عموماً اپنے کالج کے پرانے دوستوں کو، ایف ایس سی کے دوستوں کو، میڈیکل کالج کے دوستوں کو یاد کرتے ہیں، اللہ انہیں زندگی اور صحت دے، وہ ہم سے باتیں کرتے ہیں۔ کئی لوگ جو ہے ہمیں ہماری شرارتیں یا ہماری کمیاں جو ہے، کمی جو ہوتی ہے، جیسے کہ ہماری کوئی اس وقت کمی تھی، کوئی نفسیاتی تھی یا کوئی گھبراہٹ تھی، وہ بھی شیئر کرتے ہیں کہ ہم فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر میں کیسے رہے، فائنل ایئر تک کیسے رہے۔ اچھے برے دوست ملتے رہتے ہیں، اچھے برے حالات رہتے ہیں، ہو سکتا ہے گھریلو حالات جو ہیں وہ خراب ہو گئے ہوں، یہ ساری چیزیں، اس میں عشق اور پیار بھی آتا ہے۔ کئی لوگ جو ہے اپنی کلاس فیلوز کو خطوط لکھتے ہیں، مر مٹتے ہیں، بعد میں پتہ چلتا ہے کہ بی بی الف جو ہے وہ 5 بچوں کی ماں ہے، خود 1 درجن بچوں کی ماں ہے، باپ ہو چکے ہوئے ہیں، تو اپنی بیوی کو جو ہے درجن بچوں کے پاس ساتھ پسند نہیں کرتے، تو ڈھونڈتے رہتے ہیں کہ جناب وہ پرانی محبوبہ کہاں ملے گی جس سے بات کریں۔ تو الغرض میں آپ کو پرانی پازیٹیو مسکراہٹ والی باتوں کی طرف لے جانا چاہتا ہوں۔ تو یہ ماضی ہے، ماضی کو آپ نے بھول کے حال اور مستقبل کی طرف آنا ہے۔ اگر آپ غیر شادی شدہ ہیں تو والدین پہ توجہ دیجئے، بڑے بہن بھائیوں پہ توجہ دیجئے، چھوٹے بھائی بہن سے محبت سے پیش آئیے، اپنے علم کی طرف جو ہے راغب ہو جائیے، اچھے استاد کے پاس جائیے، اچھی محفل میں جائیے، بزرگ دینی بزرگوں، روحانی بزرگوں کی محفل میں جائیے، ہر قسم کے نشے سے بچیے۔ اور آپ سے پھر ایک سوال یہ ہوتا ہے، جیسے سعید صاحب مجھے ابھی سوال کہتے ہیں کہ آپ کیا کریں گے، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ تو جیسے میں نے دوست کا مثال دی تو میں دوست کو کہوں گا اچھا یار تو زندہ ہے، تو سلامت ہے، تیری نظر ٹھیک ہے، تو سن سکتا ہے، تو ایک خوبصورت نوجوان ہے، تیری شادی بھی ہو گئی ہے، تو اس واقعہ کو بھول جا، اس لیے کہ اس زہر کا تیرے بدن پہ کوئی اثر نہیں پڑا، تم اتنے سمارٹ اور اتنے صحت مند تھے کہ تمہیں اس کی ضرورت ہی نہیں پڑی۔ تو یہ ایک آپ کو بیماری کی حالت سے صحت کی طرف لانے کے لیے ایکسپوز کرنا ہوتا ہے۔ تو اس طرح سے ہم اگر اپنی ڈائری لکھیں گے، جو اپنے چیدہ چیدہ مسائل لکھیں گے، پھر نیچے خود از خود جو ہے ایک جواب تحریر کرنا ہوتا ہے کہ میں کیا کروں گا۔ تو میں لکھوں گا میں آئندہ ماضی کو بھولنے کی کوشش کروں گا، میں اپنے خیالات کو مثبت رکھوں گا، جو لوگ میرے ہمدرد ہیں، مجھے پیار دیتے ہیں، مجھ سے اچھے طریقے سے پیش آتے ہیں، میں انہیں یہی پیار اور یہی مسکراہٹ لوٹاؤں گا۔ اگر وہ میری مصیبت میں کام آتے ہیں میں ان کی بھی مصیبت میں کام آؤں گا، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ تو جب آپ یہ لکھیں گے، لکھنے سے آپ کے ذہن کے اوپر پازیٹیو خیالات، مثبت خیالات آنا شروع ہو جائیں گے۔ ساتھ ہی میں آپ یہ لکھیے کہ آپ کس طرح جو ہے خوش رہ سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ میں ایک شادی شدہ شخص ہوں، ٹھیک ہے نہیں، میں کچن میں جا کے کھانا بنانا پسند کرتا ہوں، تو کیا ہی بہتر ہو کہ ہر سنڈے کو میں اور میری بیوی جو ہے مل کر جو ہے ایک کھانا اپنی پسند کا پکائیں، یا میں پکاؤں اور بیگم جو ہے صرف مدد کریں، اور پھر جب وہ پک جائے تو لوگ اسے کھائیں، اچھا ہو یا برا ہو کمنٹس لیں۔ یعنی اپنے آپ کو انوالو کرنا ہے ایکٹیویٹیز کے اندر، ذہن کو خالی نہیں چھوڑنا، بند کمرے میں نہیں بیٹھنا، بند کمرے میں بیٹھ کے پرانے اندھیرے والے خیالات نہیں دیکھنے ہیں، پرانا رونا دھونا نہیں دیکھنا ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہے نہیں ہونے چاہیے۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر ریاض شاہد آپ سے اجازت چاہتا ہے، آپ کے جتنے سوالات ہوں گے اس کے اوپر ہم آپ کو جوابات دیں گے۔ شکریہ۔